अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पीसी वर्ल्ड न्यूज़ और मैं हूं गुलाम दस्तगीर। प्रोग्राम हमारा निज़ाम के साथ जी नाज़रीन, मेरे साथ जो है मियाँ जाद हुसैन मौजूद हैं तज़िया करने के लिए। मियाँ साहब, वेलकम टू द शो। मियाँ साहब, हम यहाँ पे आज बात करेंगे बहुत अहम टॉपिक के। ये एक बार आई थिंक ये पहली बार नहीं हुआ पाकिस्तान में, पहले भी कई बार ऐसे चीज़ें पाकिस्तान में देखने को मिली हैं। और दूसरा ये है कि अब जो पीटीआई जो है, आप देख रहे हैं कि किस तरह तिनकों की तरह वो झड़ रही है और वो उनकी जो बिसात है वो कैसे उलट रही है। तो 2018 में जब इलेक्शन जीता पीटीआई ने, हालांकि इतनी वहाँ पे इनको मेजोरिटी नहीं मिली थी, लेकिन बाद में मखलूत गवर्नमेंट उन्होंने बनाई। तो अभी भी कुछ महीने पहले या कुछ दिन पहले बड़ी स्ट्रॉन्ग नज़र आ रही थी पार्टी। तो इसमें आप क्या देखेंगे कि यकदम क्या हो गया कि बड़े बड़े नाम जो है वो ख़त्म हो रहे हैं, छोड़ के जा रहे हैं पार्टी को? क्या कोई प्रेशर है या कुछ और मामला है? तो क्या कहेंगे इस बारे में? देखिए दस्तगीर, मैं हमेशा ये कहता हूँ, ये एनालिसिस भी है, लोग करेंगे अगर, जो लोग समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं, वो इस बात को समझते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि मैं जो बात कहने जा रहा हूँ इससे वो मुत्फिक भी होंगे। असल में जो नज़रियाती पार्टियाँ होती हैं उसके अंदर जुमादरान और जो उनके कारकुनान होते हैं उनकी तरबियत होती है, और वो लोग नीचे से वो तरबियत हासिल करते करते ऊपर तक आते हैं। और नज़रियाती के वजह से वो ना तो पार्टियां बदलते हैं और ना वो आगे पीछे हिलते हैं। वो अपने मकसद पे और अपनी जमात के साथ वो मुखलस रहते हैं। और जहाँ मफादात का मामला हो, जहाँ पैसे का लेन देन का मामला हो, पैसे कमाने का मामला हो, तो फिर वहाँ ऐसा ही होता है। आपके इल्म में होगा कि पाकिस्तान के अंदर जब काफ लीग को स्टेबल किया गया तो काफ लीग का भी यही हाल था कि जमात बनी और उसके अंदर फिर ना जाने किन हाथों की वजह से या किन मामलात की वजह से उसके अंदर लोग पीपल्स पार्टी की तरफ से भी, नून लीग की तरफ से भी लोग इकट्ठे होना शुरू हो गए और काफ लीग एक बड़ी मजबूत जमात जो है वो पाकिस्तान के अंदर बनी और 2002 का इलेक्शन भी उन्होंने जीता। काफ लीग में से कई लोग इस पीटीआई में शामिल हुए, आपको पता? यही मैं कह रहा हूँ कि जब मफादात की बुनियाद पे लोग पार्टियों के अंदर जाएंगे, जब मफादात की बुनियाद पे पार्टियां बनेगी, तो फिर मुल्क का तो अल्लाह हाफ़िज़ है, वो असल में तो वो अपना माल पानी इकट्ठा करते हैं। इसलिए मैं ये कहता हूँ कि इलेक्शन कमिश्नर को भी ये समझना होगा, हमारे जो कानून साज अदारे हैं उनको देखना होगा। बिलखसूस मैं ये समझता हूँ कि जो हमारी कौमी सूबाई असम्बलियाँ हैं उनके अंदर जो हमारे मोहब्बे वतन लोग सियासतदान बैठते हैं, उनको सोचना होगा कि कब तक आप ये प्रैक्टिस करते रहेंगे और इस तरह की पार्टियां बनाते रहेंगे जो अपने मफादात हासिल करती हैं, जो मफादात की बुनियाद पे बनती हैं। आप देख लें कि काफ लीग का जो अशर हुआ है, अब काफ लीग मंजर आम से गायब हो गई, यानी वो पीटीआई के अंदर इंजाम हो गई। और उसके बाद जब पीटीआई का भी यही था कि पीटीआई के अंदर भी मुख्तलिफ पार्टियों के लोग, जिसमें काफ लीग के लोग भी आए, जिसमें नून लीग के लोग भी आए, जिसमें पीपल्स पार्टी के लोग भी आए, तो वो इस तरह से जो नजरियाती लोग पीटीआई के साथ चलने वाले थे उनको नजरअंदाज कर दिया गया, और वो लोग जो वडेरे थे, सरमायादार थे, जो मफादात की बुनियाद पे आए, उनको इमरान खान साहब ने जो है वो अपनी पार्टी के अंदर लिया, जिसका आज ये नतीजा है कि एक बार उनकी हुकूमत आई, 4 साल उन्होंने हुकूमत की और मुल्क को जो उन्होंने नुकसान पहुंचाया है, शायद ये 71 साल जो पहली टर्नओवर था जो हुकूमतों का, शायद उन्होंने इतना नुकसान नहीं पहुंचाया जितना 4 साल जो टर्नओवर है पीटीआई का, इसके अंदर जो है वो मुल्क को नुकसान पहुंचा है। अब जबकि सीधा सीधा अदारों के ऊपर हमला हुआ है, पाकिस्तान की सलामती के ऊपर हमला हुआ है, पाकिस्तान के वकार के ऊपर हमला हुआ है, क्योंकि ये बुनियादी तौर पे ये जमहूरी पार्टियां ही नहीं है, इनको पता ही नहीं है कि जमहूरियत क्या होती है, पार्लिमानी जो जबान है, पार्लिमानी जो इकदामात है वो क्या होते हैं। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि जरूरत इस बात की है कि वही पार्टियां जो वाकई एक तरबियत के
بنیاد پہ اوپر آتی ہیں جس کے لوگ پارلیمان کو سمجھتے ہیں کہ پارلیمانی زبان کیا ہوتی ہے، جمہوریت کیا ہوتی ہے۔ جمہوریت میں قانون کے اندر رہتے ہوئے آپ احتجاج کا حق بھی آپ کو حاصل ہے، لیکن اس طرح سے ملک کے جو کیا کہتے ہیں اس کو، ملک کا جو قیمتی جو سرمایہ تھا اس کو توڑنا، اس کو برباد کرنا، جو ملک کی ہمارے آپ دیکھیں کہ ایم ایم عالم نے جو 5 سیکنڈ کے اندر جس طیارے سے انہوں نے انڈیا کے 5 طیارے مار گرائے، وہ ہمارے لیے ایک فخر تھا اور دنیا کو دکھانے کے لیے ایک بڑی مثال تھی۔ لیکن حقیقت ہے کہ ان ظالموں نے جنہوں نے بھی یہ کام کیا ہے، انہوں نے اس کو توڑا، پھر اس کو آگ لگا دی۔ اسی طرح جو ہمارے فخر والی جو ہمارے وہ چیزیں تھی وہ ساری انہوں نے تباہ کی۔ بالکل ایسے ہی ہے، اس میں دو رائے نہیں ہے۔ اگر اس میں دیکھیں اب پی ٹی آئی کے جو کارکنان ہیں ان کے واضح طور پر ثبوت مل رہے ہیں کہ وہاں پہ کون کون تھا، لیکن ہمارے جو خان صاحب ہیں وہ چیئرمین پی ٹی آئی، وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے جو کارکنان ہی نہیں تھے، وہ تو ایک پلان تھا، وہ جان بوجھ کے کیا گیا، وہاں پہ سیکورٹیاں سخت ہوتی ہیں، پھر بھی اس کے باوجود جو ہے جناح اس پہ حملہ ہو گیا، کیسے لوگ اندر چلے گئے۔ دوسرا یہ کہ آپ دیکھیں بتا کیا اس میں یہ ہے کہ اگر وہاں پہ وہ لوگ نہیں تھے تو وہ جھنڈوں کے اوپر یا پیچھے جو مسجد کو بھی انہوں نے نقصان پہنچایا پیچھے ان کے ساتھ، تو وہ کیسے وہ پاسبل تھا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہاں پاکستان کے اندر واجپئی آیا تو جماعت اسلامی نے یہ کہا، قاضی حسین احمد صاحب تھے، انہوں نے کہا کہ جی ہم ایک ہندو جو انتہا پسند ہندو ہے، جس نے بابری مسجد کو شہید کرنے کے لیے اس نے پہلی اینٹ جو ہے وہ شہید کی، اور اس کے بعد پھر یہ 71 کی غالباً جنگ تھی، تو اس بندے کی وجہ سے وہ جنگ لگی، تو وہ انتہا پسند ہندو تھا۔ تو ان کا موقف یہ تھا کہ جب پیپلز پارٹی کے دور میں راجیو گاندھی پاکستان کے اندر آیا، مسلم لیگ نے پروٹیسٹ کیا، اس پہ احتجاج کیا، لیکن جماعت اسلامی کا موقف یہ کہ واجپئی پاکستان کے اندر اس نے آنا تھا۔ جماعت اسلامی نے یہ کہا کہ جناب یہ اگر کشمیر کے لیے آ رہے ہیں تو کشمیریوں کو بیٹھنا چاہیے، یہ نہیں ہے کہ وہ پاکستان اور بھارت دونوں آپس میں بیٹھ کے کسی کا فیصلہ کریں، جس کا آپ نے فیصلہ کرنا ہے اس کو اس کے اندر ہونا چاہیے۔ لیکن وہ دنیا کو پتہ بعد میں بھی پتہ چلا کہ اس وقت نواز شریف صاحب نے 2 شوگر ملیں جو تھی وہ انڈیا کے اندر لگائی ہوئی تھی، تو وہ خالصتاً ان کی کاروباری ڈیل تھی جس کے نتیجے میں وہ یہاں پہ آئے۔ میں کہنا یہ اصل میں چاہتا ہوں کہ اس وقت 1 ملین سے زائد جماعت اسلامی کے جو کارکنان ہیں وہ لاہور کی سڑکوں پہ اس نیلے امبر میں وہ نظارہ دیکھا کہ لاکھوں کی تعداد کے اندر جماعت اسلامی کے کارکنان جو تھے وہ روڈوں کے اوپر تھے، لیکن حقیقت ہے کہ وہاں پہ جو ہے وہ کوئی نقصان نہیں ہوا نا۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ کئی بار جماعت اسلامی نے پروٹیسٹ کیے ہیں، لیکن کسی کی ریڑھی تک جو ہے نا وہ اچھا میاں صاحب، اس میں آخری سوال ہے آپ سے، پروگرام کو کلوز کریں گے، مستقبل کیا دیکھتے ہیں آپ پی ٹی آئی کا اور خان صاحب کا؟ بڑا اچھا سوال ہے جی، اور ظاہر ہے کہ جو چیز ہمیں نظر آ رہی ہے وہ تو یہی ہے کہ مانگے تانگے کی جو سواریاں تھیں اب ان کو ان کی منزل مل گئی ہے اور وہ تو اس تانگے سے اتر چکی ہیں۔ اب مزید جو رہتی ہیں شاید وہ بھی چند دنوں تک اپنے اپنے سٹاپ پہ اتر جائیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اب عمران صاحب، کیونکہ انہوں نے جب یہ لوگ ملے تو ان کی آنکھوں کے اوپر چربی آ گئی، اور انہوں نے اپنے جو نظریاتی لوگ تھے ان کے، جب انہوں نے پارٹی بنائی جو ان کے ساتھ لوگ چل رہے تھے ان کو انہوں نے نظر انداز کر دیا۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ فیوچر پر ایسے نظریاتی لوگ جو ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ شامل ہوں گے۔ اب پارٹی تو چلو یہ ہے، لیکن وہ جو اسٹرینتھ تھی، جو اٹھان تھی، وہ ان کے قول و فعل اور ان کے اقدامات نے جو ہے وہ دنیا کے سامنے آشکار اس کو کر دی ہے۔ جی بالکل، پی ٹی آئی کی جو مستقبل ہے دیکھنے میں تو بڑا تاریخ لگ رہا ہے، لیکن اب فیوچر دیکھنا ہے کہ اس میں کیسے وہ اپنے آپ کو اسٹیبلٹی کرتے ہیں۔ خان صاحب اس وقت جو ہے وہ ایک بند گلی میں پھنس گئے ہیں۔ اگر وہ اس کارکنان کی جو وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے نہیں ہیں، اگر وہ غلطی مان کے اس کے لیے معافی مانگتے ہیں تو پھر بھی پھنستے ہیں، اگر وہ معافی نہیں مانگتے تو آلریڈی پھنسے ہوئے ہیں۔ تو میں
इसी बात पर प्रोग्राम को ख़त्म करूँगा कि हमारे लीडरान को चाहिए, किसी भी जमात में वो तल्लुक़ रखते हों, वो अपनी पार्टी के कारकुनान को ऐसा सबक सिखाएं, ऐसे उनको तैयार करें, उनकी जो तरबियत जो है, उनको तरबियत ऐसी करें कि वो हमारी जो रियासत है उसकी अमलाक को, या हमारी निजी इदारे, निजी अमलाक जो हैं, जो एक आम आदमी है, अब देखिए एक आम आदमी जो है रक्षा तैयार करता है, आप हम उसको साड़ देते हैं, उसको जला देते हैं, तो बेचारा कहाँ से रोज़ी कमाएगा। तो इस पे हमें सोचना होगा मुस्तक़बिल में भी। अब ये जो पीटीआई की जो इस वक्त हालत है, जो उस पर जो गुजर रही है, वो हमारी तमाम सियासी पार्टियों के लिए एक सबक है। तो मैं बस इतना ही कहूँगा, अगले प्रोग्राम में मुझे और मियाँ साहब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।